बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इमरान खान के बारे में बुजुर्गों ने जो कहा था कि इमरान खान को जिसने सताया उसने फिर रक्षा ही चलाया, तो अब जिस तरह कासिम अली शाह रक्षा चलाने पर मजबूर हो गया है, तो अब वो तकरीरें करके ये कहता फिर रहा है कि मुझे लाखों लोग लानतों के मैसेज कर रहे हैं। और इसके अलावा उसने ये भी कहा कि जो मेरा बेटा है वो क्लास में बैठने जोगा नहीं रहा है, उसको क्लास के अंदर जो उसके क्लास फेलोज हैं वो लानते करते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर उसको लानते करते हैं, उसको बुरा भला कहते हैं कि तुम एक ऐसे अजीम लीडर के पीछे लगे हुए हो कि तुम्हारा बाप ऐसे अजीम लीडर को तनकीद का निशाना बना रहा है कि जिसने हमेशा पाकिस्तानी कौम की बात की, जिसने हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत, उनकी नामूस की बात की, जिसने हमेशा दुनिया भर के मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की बात की, जिसने हमेशा पूरी दुनिया के लोगों को यह बताने की कोशिश की कि दीन इस्लाम सबसे ज्यादा पुरअमन है, पाकिस्तानी कौम सबसे ज्यादा प्यार करने वाली कौम है, जिसने हमेशा पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर रिस्पेक्ट और इज्जत बनाने की कोशिश की। तुम्हारा बाप यानी कासिम अली शाह उसको तनकीद का निशाना बना रहा है। यही वजह है कि अब कासिम अली शाह तो बड़ा दूर, उसके बेटे को भी कहीं पर सुकून नहीं लेने दिया जा रहा है। और कासिम अली शाह ने खुद एक स्पीच करते हुए बताया, मैं उसकी वो ऑडियो जो लीक हुई है वो ऑडियो भी आपको सुनवाता हूं, जिसके अंदर वो वाज़ेह तौर पर ये कह रहा है कि अब मुझे भी हजारों लानतें पड़ रही हैं, मेरे बेटे को भी कहीं सुकून से नहीं बैठने दिया जाता, वो भी अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के अंदर बड़ा अकेला हो गया, उसके दोस्तों ने उसके साथ दोस्तियां छोड़ दी हैं, उसके साथ जो फ्रेंड्स घूमा करते थे उन्होंने उसका साथ छोड़ दिया है। और ये सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि कासिम अली शाह ने इमरान खान का इंटरव्यू करने के दौरान, इमरान खान का इंटरव्यू करने के बहाने उसकी आवाम के अंदर जो मकबूलियत है उसको कम करने की कोशिश की थी, उसके बारे में ऐसी बातें फैलाने की कोशिश की, ऐसा प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की कि जिसको पाकिस्तानी कौम ने रिजेक्ट कर दिया। और फिर कासिम अली शाह की जो चित्रौल शुरू हुई, वो चित्रौल 3-4 रोज गुजरने के बाद भी आज भी बड़े जोरों शोर से जारी है। कासिम अली शाह फाउंडेशन का अगर आप फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर जाकर आप उनकी फैन फॉलोइंग्स देखें तो आपको पता चलेगा कि उनकी रेटिंग बड़ी तेजी से गिरती चली जा रही है। पहले 4.3 उसकी रेटिंग हुआ करती थी और अब वो रेटिंग 1.0 तक आ गई है। और पाकिस्तानी कौम उसके ऊपर जाकर अपने सोशल मीडिया के ऊपर जाकर अपने रिव्यूज चेंज कर रही है, अपने रिव्यूज बदल रही है। और कासिम अली शाह एक ऐसा ड्रामेबाज इंसान था कि जो सारी जिंदगी पाकिस्तानी कौम के बच्चों को बड़े बड़े ख्वाब दिखाने का कहता रहा कि बड़े बड़े ख्वाब देखो, जो लीडर होते हैं वो बड़े ख्वाब देखते होते हैं, बड़े ख्वाब देखकर ही तुम आगे जा सकते हो। सारी जिंदगी ये चूरन बेचा और फिर उसने इमरान खान के बारे में ये कह दिया कि उस लीडर के पीछे ना चलो कि जो ख्वाब दिखाता हो, जो ख्वाबों के पीछे चलने का कहता हो, जो ख्वाब पूरे करने की बात करता हो। अब मजे की बात यह है कि जो मुस्लिम लीग नून के करप्शन है उसके ऊपर इसने कभी बात नहीं की, पीपल्स पार्टी के बारे में इसने कभी बात नहीं की है, किसी और सियासी जमात के बारे में कभी बात नहीं की है। इसने सारी तनकीद इमरान खान के ऊपर की है और जब इमरान खान पे तनकीद की है तो इसको इतनी लिटरेशन हुई है, इसकी लिटर परेड इतनी ज्यादा हुई है कि अब ये कहता फिर रहा है कि जी मुझे लोग लानते कर रहे हैं, मेरे बेटे को अब क्लास में बैठने कोई नहीं देता। और इसकी जो तकरीर है जो अब वायरल हुई है, जो लीक हुई है, ये तकरीर आप सुनेंगे तो उस तकरीर के बाद आपको अंदाजा होगा कि इस बेचारे के साथ हुआ कितना बुरा है। और अगर ये इमरान खान के खिलाफ कोई बात ना करता तो जो इसकी इज्जत थी उसमें भी बड़ा इजाफा हो जाता। अब आप ये इस बेचारे की सारी स्पीच सुने और फिर खुद फैसला कर लीजिएगा कि इसके साथ क्या हो रहा है। मगर उससे पहले हमेशा की तरह हम सब ने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करनी है, क्योंकि दुआ मोमिन की सबसे बड़ी ताकत होती है कि अल्लाह तबारक व तआला इमरान खान की हिफाजत फरमाए। और इस तरह के जो ओछे हथकंडे हैं, जिस तरह कासिम अली शाह को इस्तेमाल किया गया, लॉन्च किया गया इमरान खान के खिलाफ, इस तरह के तमाम ओछे हथकंडे नाकाम हो और इमरान खान हर मौके के ऊपर, हर मकाम के ऊपर कामयाब हो। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें हमेशा की तरह तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब आप ये सुने कि कासिम अली शाह किस तरह से रोना धोना रो रहा है और किस तरह से कह रहे हैं कि जी मेरे बेटे को क्लास में नहीं बैठने देते, मुझे हजारों लाखों लानतों के मैसेज आ रहे हैं, मैं बड़ा परेशान हो गया हूं, बड़ा तंग हो गया हूं। जरा ये सुने और एंजॉय कीजिए। मैं यहां बयान नहीं वो कर सकता, आपके कायदे आजम को क्या कुछ कहा गया है वो भी मैं बयान नहीं कर सकता। वो मेरा वालिद है, मेरा बाप है, मेरी कौम का बाप है। चीजों को फौरी तौर पे नहीं जज करते, थोड़ा सा मौका देते हैं। और बास चीजों के जवाब, मैं तो कल रात आखिरी टीवी समा का उसके बाद हाथ खड़े कर दिए मैंने जुर्म कौन सा किया यार। मुझे सबने कहा यार बस कर दो, आज ये मेरा पीएस यहां बैठा होगा, कम से कम 2 दर्जन चैनल्स को मैंने आज माजरत की है। मैं एक ही बात, असल में पाकिस्तान में एक नया सर फैक्ट्री लग गई है, वो यूट्यूबर्स की है। तो कल वो किसी ने एक वीडियो मेरी बनाई, उसने मुझे रात को शुक्रिया अदा किया, सर जी अल्लाह का शुक्र है, अम्मी का इलाज के पैसे निकल आए, मेरा कीमा निकल गया उधर। एक नया काम शुरू हो गया। यानी आप हालत देखें कि लाहौर के सारे चैनलों वाले सियालकोट आने को तैयार बैठे हैं। ये तो मैंने रोका हुआ कि यार मेहरबानी मुझे काम करने दो। तो ये 3 चीजें मुझे शाह साहब ने सिखाई। अब हुजूर वाला आ जाती है बात कंट्रोवर्सी की। आपकी अपनी पूरी जिंदगी में कभी कोई कंट्रोवर्सी नहीं बनना। वो अल्लाह का शुक्र अदा करें, आज चोई साहब, मलक साहब, शाह साहब बन गया। तो आप में से कोई ऐसा कोई गलत फहमी का शिकार तो नहीं है कि वो मतलब फर्ज करें मैं ही पैदा हूं
اور لیبر روم سے باہر آ کے دائی کہ جی موٹیویشنل اسپیکر ہے اور سیالکوٹ میں پیدا ہو تو کہ جی سیدھا چیمبر دے وچ ہی آیا. ایسا نہیں ہوا. ہم آئے تھے خالی ہاتھ آئے تھے. اسی سیالکوٹ کے قبرستانوں میں کسی قبر کے اوپر آپ کا نام, میرا نام کسی گجرات کے قبرستان پہ لکھا ہوگا اور خالی ہاتھ جائیں گے. سر یہ 4 دن کا میلہ ہے. تاڑی مار اڑانا باہو اسی آپ ہی اڈن ہارے ہو. یہ فیصلے ہوتے ہیں وقت کے ساتھ, اس کو ایک دن میں میسر نہیں کرتے. اور 2 نشاندہیاں میں نے کی ہیں, میں آخری بار یہ دہرا رہا ہوں. دیکھیں میرا اللہ گواہ ہے, میں قسم کھانے کو تیار ہوں. یہ کوئی پلان انٹرویو تو ایسی ہے جیسے میں آیا ہوں تو آپ نے سوال کر دیا, انہوں نے سوال کیا تو میں نے کاؤنٹر کر دیا. اب یہ پلان ہے آپ کے خیال میں ہم دونوں ملے ہوئے آپس میں. یہ بڑے بھائی ہیں میرے, میں پھر بھی چھوٹا بھائی ہوں. یہ میرے لیے پھر بھی محترم ہے, میں ان سے ہمیشہ پوچھ کے چلوں. آپ انتہائی قابل احترام ہے, آپ کے تو جہاز میں بیٹھتا ہوں. دیکھیے نا, مطلب میں تو ہمبل سرونٹ ہوں. میں تو اس سارے انٹرویو میں ایک سوچ لے کے میں نے اچانک میں نے چیز کر دی. اور تھرو آؤٹ میرے پہ پریشر تھا کیونکہ وہ سب بار بار مجھے کہہ رہے تھے جلدی کریں. میں نے انگلی سے اشارہ کیا, یار ایک منٹ سوال تو کرنے دو. آپ اندازہ لگائیں میں نے ٹیشو نکالا ہے صرف اس لیے کہ ناک صاف کرنا تھا. انہوں نے وہ سانس میں نے جیب میں ڈال لی, الزام لگے کالا جادو میں نے کر دی. یار میری حالت دیکھیں. صبح 10:30 بجے میرے بیٹے کی آج کال آئی ہے, یہ سن لیں ذرا آپ میری کیفیت. قاسم صاحب اندازہ لگائیں, آپ سب والد بیٹھے ہیں. اس نے کہا میری پوری کلاس پاپا مجھے بلی کر رہی ہے کہ تیرے باپ نے کیا کیا. میں نے کون سا جرم کر دیا مجھے بتائیں. یار کسی کے درد کو محسوس کر کے دیکھیں. اگر سچ بولنا جرم ہے میں بولوں گا, اور وہ سچ کیا ہے, آپ کی ملک کا سب سے بڑا لیڈر, اس کے سارے قریب جو لوگ ہیں وہ جھوٹے ہیں. ہائی جیک ہوئی جماعت ہے, سب سے طاقتور جماعت جو وہ ہائی جیک ہوئی ہے. اس میں اتنا پوٹینشل ہے, یقین کرے پاکستان کو بدل سکتی تھی وہ جماعت. 4-5 چہرے ہیں, سارے پرانے لوگ جو ہیں وہ چھوڑ گئے ہیں. یار جس تحریک انصاف کے اندر انصاف نہیں ہے. مجھے صبح 2-3 پولیٹیشنز کے کالیں آئی ہیں, انہوں نے کہا شاہ صاحب آپ نے وہ کام کر دیا جو ہم 26 سال میں نہیں کر سکے. یہ بھی اب ہے, وہ بھی پڑھے لکھے لوگ ہی ہیں. سر ذرا چند دن دیجئے, اس کے بعد پتہ لگے گا فتوے کا مطلب کیا ہوتا ہے. میں اگر اقبال کے زمانے میں واصف علی واصف صاحب کا بڑا خوبصورت ایک جملہ ہے, میں چاہوں گا کہ اسی سے کلوز ہی کر دیں. گلے کی تھوڑی میری آواز بیٹھ رہی ہے. واصف صاحب نے ایک دن فرمایا, شکر کرو جب امام اور یزید کھڑے تھے تم وہاں نہیں تھے. اللہ کمال ہے, کمال کی بات. مانے لگے تم ہوتے تو خدا نہ خواستہ یزید کے ساتھ نہ ہو جاتے. 72 میں 73واں آپ نے ہونا تھا. کتنا چانس تھا, سامنے لاکھوں تھے. ادھر 72 کھڑا تھا, میرا امام کھڑا تھا. ادھر رسول کا نواسا کھڑا تھا. وہ نواسا جو رسول پہ سوار ہوتا تھا نماز کے وقت میں تو رسول سجدہ لمبا کر دیتے تھے. آپ اپنی قسمت میں ناز کریں, شکر کریں آپ کے ایسے امتحان نہیں آتے. یہ پوری قوم معافی کے ساتھ کہوں, یہ تماشے پہ خوش ہوتی ہے. یہ عزت دار کی عزت خراب ہوتی ہے تب خوش ہوتی ہے. آپ کی ساری عزت پہ کاٹا پھر جائے نا, میں آپ سب کو گارنٹی سے کہتا ہوں, ایک رات پہلے آپ پہ لاکھوں لوگوں نے لانتیں بھیجی ہوں. میرے پاس موبائل میں وہ آڈیوز اور میسیجز پڑے ہوئے, لانتوں کے میسج پڑے ہوئے. اس کے بعد اگلے دن آپ کے 6 لیکچر ہوں, آپ یہاں بیٹھ کے لیکچر دے کے دکھائیں. صرف ایک چیز لیکچر دلائے گی, وہ ہے ایمان, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ کے پلے اور کچھ نہیں ہوگا. تو حضور والا آپ اس کیفیت کو ذرا سمجھیں اور مہربانی فرما کے گنجائش دیں, انسانوں کو گنجائش دیں. ہم انسان ہیں, ہمارے لیڈر انسان ہیں, وہ کوئی اتار نہیں ہے. میں یہ بھی ایک اور بھی بات, ادارہ بھی انسانوں کا ہی ہے یار. یہ ہم کسی کی سائیڈ نہیں لے رہے. اور ایک آخری بات آپ کو میں کہہ دوں, اس کے بعد میں ختم کروں گا. اگر کسی کو یہ وہم ہے نا یہ ملک ٹھیک نہیں ہونا, مہربانی فرما کے گیٹ آؤٹ ہو جائے اس ملک سے. یہ رہنا تو پھر یقین نہ رہو ملک انشاءاللہ ٹھیک ہو جانا. انشاءاللہ. یار ایک ہی گل ہوئی کہ ماں بیمار ہو تسی چھڈ کے یوکے چلے جاؤ. ایک ہی گل ہوئی کہ تہاڈے کول امریکہ دا ویزا لگا, تسی کو ماں میں تانوں اے بھی ماں جے, ملک ماں میں. ایک ہی گل ہوئی کہ جناب ہن ساڈی ماں بیمار ہے یا چیلنج نے, انہاں نوں تسی چھڈ کے, اور جے میرے ورگا مسکین ایک ٹیچر پڑھان والا یہ گل کر دیندا ہے تے تسی دے خلاف ہو جاؤ گے. کی اللہ نوں جواب دیو گے دسو کہ مسکین دے نال اسی نہیں کھڑے ہوئے, ٹرینڈ دے نال کھڑے ہو گئے ہیں. ساری امام ٹرینڈ وچ کھڑا نہیں ہویا سی, ایسے ویسے امام علی مقام سی. اللہ اکبر, اللہ اکبر. پاکستان